बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपको आपके सालाना इम्तिहान का सवाल नंबर 5 जो कि खुलासे पर लिखना होता है आपको, और उसके आपको 8 नंबर मिलते हैं, यानी उस खुलासे के आपको 8 नंबर मिलेंगे। तो खुलासा आज हम आपके पास जो लेके आए वो है ठेले वाला शहजादा, और ये बहादुर शाह जफर के भतीजे का जिक्र है इसके अंदर, यानी मुकम्मल तौर पे उनके भतीजे के बारे में बयान किया गया है। यह आपकी जमात 11वीं का है और सबक नंबर आपकी किताब में ये 5 है। मुसन्निफ इसके ख्वाजा हसन निज़ामी है। माखज़ के बेगमात के आंसू है, आंसू से लिया गया है, यानी ख्वाजा हसन निज़ामी की किताब जो है बेगमात के आंसू से ये सबक आपके लिए मुंतखब किया गया है आपके निसाब में। इसके अलावा इस सबक के कुछ अहम नकात हैं, जो हम अहम नकात भी आपको बताते जाएंगे, लेकिन उसके साथ साथ उसकी वजाहत भी करते जाएंगे ताकि आपको सबक पढ़ने में आसानी हो सके। बढ़ते हैं अपने खुलासे की तरफ। तो लेकिन खुलासा पढ़ने से पहले, समझने से पहले मुसन्निफ के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। ख्वाजा हसन निज़ामी के बारे में हम पढ़ते हैं। आपका नाम सैयद अली हसन था। पैदाइश 1878 दिल्ली, वफ़ात 31 जुलाई 1955। वजह शोहरत आपकी अफसाना निगार और खतीब भी थे। इसके अलावा आपने रिसाला मनादी लिखा जो कि हिंदुस्तान और अफ्रीका में बहुत ज़्यादा मकबूल हुआ। रिसाला मशाइखुल इस्लाम लिखा आपने 1909 में, और इस रिसाले ने भी बहुत ज़्यादा शोहरत हासिल की। अच्छा, आगाज़ आपने इश्तिहार नवेसी से किया, यानी आपने अपने लिखने का आगाज़ इश्तिहार नवेसी से किया। आपने बहुत से इश्तिहार लिखे, जैसे उर्दू तोस, उर्दू सुरमा, ये सब आपने इस तरह के इश्तिहार बनाए। और उर्दू से मोहब्बत आपको बेइंतहा थी, इसीलिए आपने तमाम इश्तिहारात पे उर्दू का लफ्ज़ ज़रूर लिखा करते थे। तो आपको ख्वाजा उर्दू का लक़ब भी मिला है और ख्वाजा हसन निज़ामी भी आपको कहा जाता है। चलिए बढ़ते हैं खुलासे की तरफ। हम ठेले वाला शहजादा 11 मई 1917 का जिक्र है। 11 मई 1917 की वजाहत यानी हम आपको करते हैं कि 11 मई 1917 को 11 मई 1917 का जिक्र है, यानी ये 11 मई का 1917 में अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान पे इक़्तिदार संभाल लिया था और दिल्ली को दारुल खिलाफा बनाना चाहते थे और उसकी असर नौ तामीर करना चाहते थे। जब उसकी असर नौ तामीर करना चाहते थे तो और वहाँ पे इमारतें बनाना चाहते थे, उसके लिए उन्हें ईंटों की ज़रूरत थी और करीब के इलाकों में उन्होंने ईंटे के भट्टे कायम कर दिए और दूर दराज से भी ईंटें मंगाई जाती थी, यानी ट्रेन के जरिए भी आते थे ईंटें, और कुछ वो करीबी इलाकों से भट्टे बनाने के कारखाने शुरू किए गए। इस तरह गरीबों को काफ़ी माली इमदाद हुई। इसी भट्टे के कारखाने में एक बूढ़ा ठेले वाला भी ईंटें लेकर अपनी गाड़ी पर जा रहा था, यानी ठेले पर जा रहा था। क्या उस वक्त 11 मई 1917 की क्या कयामत खेज गर्मी, एक बूढ़ा ठेले वाला ईंटें लेकर जा रहा है। बूढ़ा ठेले वाला जो था वो कुव्वत समाज से महरूम था। कुव्वत समाज किसको कहते हैं? कुव्वत समाज कहते हैं, यानी हम कुव्वत समाज किसको कहते हैं? कुव्वत समाज कहते हैं जो शख्स सुन नहीं सकता। ठीक है। इसके बाद तेज रफ्तार कार आ रही थी और हॉर्न बजाकर उसने सामने से हट जाने का इशारा किया। ठीक, यानी वो सामने से हट जाने का इशारा करते हैं, लेकिन ठेले वाला जो था वो बहरा था, वो बात नहीं सुन सका। बहरा ठेले वाला गाड़ी का हॉर्न नहीं सुन सका और गाड़ी जो थी वो ठेले से जा टकराई। कार ड्राइवर जो था वो बहुत ज़्यादा होशियार था, यानी गाड़ी को रोक लिया और गाड़ी को कोई नुकसान नहीं हुआ। यानी कि ड्राइवर जो था उसने अपनी गाड़ी को तो रोक लिया, गाड़ी को कोई नुकसान नहीं हुआ। नुकसान जो हुआ वो ठेले का हुआ। कार के अंदर एक नौजवान और एक औरत बैठे थे। कार में मौजूद जो शख्स यानी लड़का आदमी, उसको सौदागर उसको कहते हैं जो तिजारत करते हैं, यानी सौदागर बैठा हुआ था। उससे गुस्सा आ जाता है और गज़ब में आता है और ठेले वाले पे कोड़े से हमला कर देता है, ठेले वाले को मारना शुरू कर देता है। ठेले वाला अकेला और कमजोर था। इसके अंदर एक जोश पैदा होता है। 2-4 कोड़े खाने के बाद इसने बेर हाँकने का चाबुक लेकर इस पर हमला कर दिया। ठीक है, कि वो भी इस पर हमला कर देता है।
ठेले वाला कमज़ोर है और वो 2-3 तो कोड़े बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन जब वो देखता है कि ये तो हद हो रही है, उसके अंदर भी एक बूढ़े ठेले वाले के अंदर भी जोश पैदा होता है और वो भी अपना चाबुक लेकर नौजवान पर हमला कर देता है। करीबी बांस का डंडा उठाता है और ऐसा मारा कि इसका सर फट गया। ड्राइवर ने भी ठेले वाले पर हमला कर दिया। अब जो मालिक ने तो किया, यानी सौदागर ने तो हमला किया, उसके साथ ड्राइवर ने भी ठेले वाले पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में वो लहूलुहान होना पड़ा। किसको? जिसने हमला किया था, यानी सौदागर को और ड्राइवर को, दोनों को लहूलुहान होना पड़ा और वहां से भाग जाना मुनासिब समझा, क्योंकि उस गाड़ी में जो बैठी खातून थी वो शोर मचाने लगी और कहने लगी कि यहाँ से चलो जल्दी, वरना ज़्यादा खून खराबा हो जाएगा। ठेले वाला खामोश खड़ा देखता रहा, यानी जब वो भाग गए तो ठेले वाला खामोश खड़ा मुस्कुराता रहा और कहता रहा कि तैमूरी तमाचा खाना आसान बात नहीं है। सौदागर ने ठेले वाले की पुलिस में रिपोर्ट लिखवा दी। अच्छा, जब तो सौदागर जो था वहां से जो भाग निकला तो उसने ठेले वाले के पास जाके पुलिस में रिपोर्ट लिखवा दी। ठेले वाला गिरफ्तार हो गया और जेल में डाला गया। जब ठेले वाला मजिस्ट्रेट के सामने हाजिर हुआ तो मजिस्ट्रेट को मालूम हुआ कि ठेले वाला शहजादा बहरा है। अच्छा, इसके लिए उस मजिस्ट्रेट ने क्या करा था कि मजिस्ट्रेट ने ये भी मालूम करवाया था कि क्या ये वाकई बहरा है, तो उसने 2-3 लोगों के सामने उसकी गवाही भी दिलवाई, तो फिर वाकई पता चला कि बूढ़ा ठेले वाला जो था वो बहरा था। जब ये वजह मालूम हुई कि वो ठेला चलाने की, तो इसने जवाब दिया कि वो तैमूरी नस्ल से ताल्लुक रखता है, मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के भाई मिर्जा बाबर का बेटा है। ठीक है, यानी बहादुर शाह जफर जिनके बारे में हम पहले जिक्र कर चुके हैं, उनके भाई मिर्जा बाबर का बेटा है और मेरा नाम जफर सुल्तान है। ये कौन कहता है? बूढ़ा ठेले वाला कहता है कि मेरा नाम जफर सुल्तान है। मजिस्ट्रेट ने कहा तुमने सरकार से वजीफा क्यों नहीं मुकर्रर करवाया? यानी उस वक्त की हुकूमत जो थी या सरकार जो थी वो गरीब लोगों को वजीफा दिया करती थी, यानी चंद पैसे दिया करती थी। तो ठेले वाला कहता है कि जब ये वजीफा गवर्नमेंट की तरफ से या हुकूमत की या सरकार की तरफ से मुकर्रर किया जा रहा था तो मैं मुल्क में शहर में नहीं था और लेकिन मैं मेहनत करके खाना चाहता हूँ। शहजादे ने जवाब दिया कि मैं मेहनत करके खाना चाहता हूँ, लेकिन वो वजीफा जब मुकर्रर करना चाह रहे थे तो मैं शहर में नहीं था। अच्छा, यहाँ तक तो हमने आपको बताया कि खुलासे का एक हिस्सा क्या था कि बूढ़ा ठेले वाला जो था वो अपना ठेला लेके जा रहा था और वो सुनने से महरूम था और गाड़ी से टक्कर हो जाती है। गाड़ी से जब टक्कर होती है तो बूढ़े ठेले वाले के ठेले को नुकसान होता है। कार में एक नौजवान और एक औरत बैठे होते हैं और ड्राइवर होता है, तो ड्राइवर गाड़ी को बड़ी होशियारी से बचा लेता है, यानी गाड़ी को कोई नुकसान नहीं होता और ठेला जो है उसको कुछ नुकसान होता है। उसके अलावा जो गाड़ी में बैठे होते हैं सवार वो उठकर आते हैं, यानी सौदागर आता है और ठेले वाले को मारना शुरू कर देता है। ठेले वाला अपने तहफ़्फ़ुज़ में एक दो तो जैसे खा लेता है, फिर बाद में वो भी चौबक उठा के या बैल हाँकने वाला जो बांस होता है वो उठाकर सौदागर और उसके ड्राइवर को मारना शुरू कर देते हैं। वो वहां से भागते हैं और ठेले वाले की पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा देते हैं, ठेले वाले को गिरफ्तार करवा देते हैं। और ठेले वाले से जब मजिस्ट्रेट पूछता है कि क्या वजह थी जो आपने इस सौदागर को मारा, तो वो बताता है कि मैं कुव्वत समाज से महरूम है। मजिस्ट्रेट उसकी बाकायदा गवाही के तौर पे उसको चेक भी करवाता है, यानी लोगों से दिखाता है कि वो सचमुच बहरा है या कुव्वत समाज से महरूम है। तो बाकी वो ठेले वाला जो था वो कुव्वत समाज से महरूम था। इसके बाद बूढ़ा ठेले वाले को बाइज्जत बरी कर दिया जाता है और ठेले वाले को बाइज्जत बरी करने के बाद उससे पूछा जाता है कि तुम ठेला क्यों चला रहे थे, तो वो बताता है कि मैं तैमूरी नस्ल से ताल्लुक़ रखता हूँ, सुल्तान जफर बहादुर शाह जफर के भतीजे जफर सुल्तान का बेटा हूँ और मैंने वजीफा इसलिए मुकर्रर नहीं हुआ क्योंकि मैं शहर में नहीं था। और ठेले वाले शहजादे को बाइज्जत बरी कर दिया जाता है
اور جو مجرم تھے ان کے اوپر 10-10 روپے جرمانہ عائد کر دیا جاتا ہے۔ جس عدالت میں یہ کہانی ساری پیش ہوئی تھی وہاں پہ خواجہ حسن نظامی موجود تھے۔ تو اس طرح سے خواجہ حسن نظامی جو اپنا دوسرا سلسلہ یعنی بیان کریں گے، یعنی خواجہ حسن نظامی نے ایک حصے پر یہ بتایا اور دوسرے حصے پہ ہمیں ظفر سلطان کی گزری ہوئی زندگی کے متعلق جو ہے وہ خواجہ حسن نظامی نے تحریر کیا ہے۔ تو چلے دیکھتے ہیں اس کو کیا ہے۔ اچھا، یہ ٹھیلے والا شہزادہ پہاڑ گنج کی مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا، ٹھیک ہے۔ عدالت سے رہا ہونے کے بعد ٹھیلے والا شہزادہ کہاں جاتا ہے؟ پہاڑ گنج کی مسجد میں نماز پڑھ رہا ہوتا ہے۔ مصنف یعنی خواجہ حسن نظامی شہزادے کا نماز پڑھنے کا انتظار کرتے ہیں اور فرماتے ہیں آج میں عدالت میں حاضر تھا، آپ سے غزل کی داستان سننا چاہتا ہوں۔ شہزادے نے اپنی آپ بیتی شروع کی۔ آپ بیتی میں شہزادے نے کیا بتایا کہ مصنف لکھتے ہیں یا فرماتے ہیں کہ ٹھیلے والا شہزادہ پہلے واقعی شہزادہ سلطان ظفر اپنی داستان یوں شروع کری، یعنی وہ پہلے واقعی شہزادے تھے، بہادر شاہ ظفر کے بھتیجے تھے، اور پھر سلطان ظفر نے اپنی داستان یوں شروع کی کہ میں بہادر شاہ ظفر کے بھائی کا بیٹا تھا، میں اپنی ماں کا اکلوتا بیٹا تھا، میرے والد کا دلی کی تباہی میں انتقال ہو گیا تھا، یعنی ان کے والد کا جو تھا وہ دلی کی تباہی میں انتقال ہو چکا تھا۔ اس کے بعد 1857 کی جنگ آزادی۔ اچھا، 1857 بھی 11 مئی کی تاریخ تھی جب جنگ آزادی ہوئی، اور جو بوڑھے والے ٹھیلے پر جو سوداگر نے حملہ کیا وہ بھی 11 مئی کی تاریخ تھی۔ تو یہ دونوں باتیں کتاب کے اندر وہ وضاحت سے بتاتے ہیں کہ 1857 کی جنگ آزادی کی ناکامی کے بعد بہادر شاہ ظفر کو قلعے سے گرفتار کر کے رنگون میں قید کر دیا گیا۔ شاہی خاندان کے کچھ افراد کو قتل کر دیا گیا اور باقی افراد فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ عالیشان عمارتوں اور محلات کو لوٹ لیا گیا، یعنی جب کسی سلطنت پر قبضہ ہو جاتا ہے تو وہاں کے جو ارکان سلطنت ہوتے ہیں ان کو قتل کر دیا جاتا ہے یا وہ بڑی مشکل سے بیچارے فرار ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح سے جو ہے وہ فرار ہوئے تھے، کون؟ ظفر سلطان بھی فرار ہوئے۔ اب وہ بتاتے ہیں بہادر شاہ ظفر کے بھتیجے یعنی ظفر سلطان کہتے ہیں کہ میں اپنی بوڑھی ماں جو نابینا تھی، ٹھیک ہے، ان کی والدہ جو تھی وہ اندھی تھی، یعنی آنکھوں سے نظر نہیں آتا تھا، اس کے ساتھ وہ کرنال روانہ ہو گئے اور جس بیل گاڑی پر بیٹھ کر روانہ ہوئے تھے رات کے وقت بیل چوری ہو گئے، یعنی ایک تو وہ ادھر سے جہاں سے اپنی سلطنت سے بھاگے پریشان حال تھے، پھر جس بیل کا سہارا لیا وہاں لوگوں نے بیل چوری کر لیے، تو آگے جانے کے لیے کوئی سواری موجود نہیں تھی، تو انہوں نے قریبی گاؤں یعنی چودھری کے گھر پہ پناہ لینا چاہی، اور چودھری نے بھی دھوکہ دیا۔ چودھری نے دھوکہ کس طرح دیا کہ ان کے پاس ایک زیورات کی صندوقچی تھی اور اس کو قبضے میں کر کے بہادر شاہ ظفر کو جانے کا کہا، اور بہادر شاہ ظفر وہاں سے چلے گئے اور ہمارا جانے کو کہا، لیکن بہادر شاہ ظفر نے جب اپنا سامان مانگا تو چودھری نے سامان دینے سے انکار کر دیا اور ان کو پھونک مارنا شروع کر دیا۔ ظفر سلطان نے بھی ان کو ایک دو مکے مارے، لیکن دیگر محلے کے لوگ یعنی قریب قریب کے جو لوگ تھے، آبادی کے لوگ تھے، ان لوگوں نے سب نے مل کر ظفر سلطان پر حملہ کر دیا اور ان کو اور ان کی والدہ کو ایک چارپائے پہ بٹھا کر کہاں ڈال دیں وہ دیکھتے ہیں، ہم تھوڑا سا سسپینس رکھیں گے۔ اچھا، مصنف فرماتے ہیں کہ ٹھیلے والے شہزادہ زخموں سے پریشان ہو کر اب وہ بتاتے ہیں کہ ٹھیلے والے شہزادے کو جو ہے وہ چارپائے پہ ان کو اور ان کی والدہ کو باندھ کر جنگل میں ڈال جاتے ہیں۔ اب زخموں سے پریشان اور شدید گرمی میں چکرا کر بے ہوش ہو جاتے ہیں ظفر سلطان اور بتاتے ہیں ماں جو تھی وہ میرے لیے دعا کر رہی تھی کہ اچانک جنگلی لوگوں نے حملہ کر دیا۔ پہلے وہ کہاں اپنی سلطنت سے تحفظ کرتے ہوئے اپنی اور اپنی والدہ کا کرنال کی طرف روانہ ہوئے۔ کرنال سے جب روانہ ہوئے تو ان کے بیل چوری ہو گئی، جس بیل گاڑی پر گئے تھے وہ بیل جب چوری ہو گئے تو انہوں نے قریبی گاؤں میں پناہ لی، یعنی ایک چودھری کے پاس رکے۔ چودھری نے جب ان کے پاس خزانے کی صندوقچی دیکھی تو اس کے دل میں لالچ آئی اور بہادر شاہ ظفر کو وہاں سے بھاگنے کے لیے کہا اور صندوقچی اپنے قبضے میں کر لی۔ بہادر شاہ کے پاس جو سامان تھا وہ ظاہر سی بات ہے ان کے لیے آگے جا کے مددگار ثابت ہو سکتا تھا، انہوں نے اس سے ریکویسٹ کی، درخواست کی کہ یہ مجھے دے دیا جائے،
لیکن بہادر شاہ ظفر کو بجائے صندوقچی دینے کے انہوں نے اس کو بہت زیادہ مارنا شروع کر دیا اور ان کو مار پیٹ کے ایک چارپائے پہ ان کی اور ان کو اور ان کی والدہ کو لٹا کر جنگل میں پھینک دیا گیا۔ اب زخموں سے پریشان شدید گرمی میں چکرا کر وہ بے ہوش ہو گئے تھے۔ ماں بہت دعا کرتی رہی کہ میرا بیٹا صحیح ہو جائے، یعنی ماں اپنی بیٹے کی تکلیف دیکھ کے دعا کر رہی تھی کہ اچانک جنگلی جانوروں نے حملہ کر دیا۔ جب جنگلی جانوروں نے بھی حملہ کیا اور جنگل کے لوگوں نے بھی ان کے اوپر حملہ کیا، وہ دونوں ذکر بتاتے ہیں کہ جنگلی لوگوں نے ان پر حملہ کر دیا اور ہمارے کپڑے تک اتار لیے۔ جب وہ ان سے لوٹ مار کے لیے سامان مانگ رہے تھے تو ان کے پاس کوئی سامان نہیں تھا اور ان کے کپڑے بھی اتار لیے اور ماں وہیں انتقال کر گئی۔ یعنی ان کی ماں جو تھی وہ زخم برداشت نہیں کر سکی، تکلیف برداشت نہیں کر سکی اور وہیں ان کا انتقال ہو گیا اور جنگل میں دفن کر دیا گیا۔ مجھے فوجی اپنے ساتھ لے گیا، ٹھیک ہے۔ اب وہاں ظفر سلطان جو تھے وہ بے ہوش ہو گئے تھے، اس قدر جنگلی لوگوں نے انہیں مارا پیٹا تھا۔ تو وہاں سے قریب سے فوجی گزر رہا تھا جو ان کو اپنے ساتھ لے جاتا ہے اور کچھ دن ان کا علاج کرواتا ہے۔ تھوڑے دن جو ہے وہ ظفر سلطان اس فوجی کے پاس رہتے ہیں اور پھر وہاں سے روانہ ہوتے ہیں اور ایک خیراتی قافلے کے ساتھ مکہ شریف چلے جاتے ہیں۔ مکہ سے 10 سال بعد واپس آتے ہیں۔ مکہ شریف سے کہاں 10 سال گزارنے کے بعد واپس آتے ہیں اور ریل میں مزدوری شروع کر دیتے ہیں۔ تھوڑے سے پیسے جمع کرتے ہیں اور ایک ٹھیلا خریدتے ہیں اور جس پہ وہ اینٹیں لانا لے جانے کا کام شروع کرتے ہیں اور پھر یہ حادثہ پیش آیا۔ شہزادی نے یہ بات بھی بتائی تھی کہ گاؤں کے لوگوں نے جب مارا تو میری قوت سماعت بھی چلی گئی، یعنی قوت سماعت وہ جو بہرے ہوئے تھے وہ ان کے جنگلی لوگوں نے جس طرح ان کو مارا تھا اس طرح سے ان کی قوت سماعت بھی چلی گئی۔ اس کے بعد مصنف نے شہزادی کی داستان سن کر کہا کہ اس کو میں اپنی کتاب میں لکھ دوں، یعنی اب مصنف کون؟ خواجہ حسن نظامی نے ظفر سلطان سے کہا کہ میں آپ کی جو داستان ہے وہ میں کتاب میں لکھ دوں۔ شہزادے نے کہا ہاں ضرور لکھ دو، مگر یہ بھی لکھ دینا کہ ہر گزرنے والی بات، گزرنے والا وقت، گزرنے والی راحت اور تکلیف جھوٹی اور بے اثر ہے، مگر اس میں عبرت ضرور ہے۔ یعنی وہ بتاتے ہیں کہ جو وقت آپ کو گزر رہا ہے، چاہے وہ اچھا وقت ہو چاہے برا وقت ہو، لیکن اس کے اندر ایک عبرت موجود ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس کا اختتام کرتے ہیں خوبصورت اشعار کے ساتھ، جو کہ علامہ اقبال کا اشعار ہے۔ خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا دیتی ہیں، خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا دیتی ہے، مگر صبر غلاموں کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر ختم ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آیا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔